अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला मन काना नबिय्यन व आदमु बैनल माइ वत्तीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह सदक़ल्लाहु मौलानाल अज़ीम व बल्लगना अला रसूलिहिल करीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। तमाम अहबाब मेरे साथ मिलकर बड़ी मोहब्बत और मवद्दत के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह के अंदर दुरूद व सलाम का नजराना झुम झुम कर पेश करें। सलातु व सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह। सलातु व सलामु अलैका या सय्यिदा नबी अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या नूर अल्लाह। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल आलमीन के लिए जिसने कुन फरमा कर तमाम हक़ाइक़ को वजूद अता फरमाया, निस से हस किया, नबूत से बूद किया, और तमाम दुरूद व सलाम अल्लाह के हबीब, बेकसों के कस, बेसहारों के सहारा, बेचैन दिलों के चैन, बेकरार दिलों के करार, अहमद मुज्तबा मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह के अंदर। और मुअज़्ज़ज़ सामीन अगरामी कदर सभी को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे शेख़ कामल पीरे तरीक़त रहबर शरीयत आफ्ताब वलायत मंबा जूदो सखा हजरत अल्लामा मौलाना पीर मोहम्मद अनायत अहमद नक्शबंदी मुजद्ददी रहमतुल्लाहि तआला अलैह, आप हर साल 23 मार्च को अपने पीरो मुर्शद आला हजरत बाबा जी इस्माइल शाह साहब रहमतुल्लाहि तआला अल मरूफ हजरत करमावाला शरीफ आपका उससे पाक आप हर साल किया करते थे और सारा साल इस सिलसिले को ना जारी रखते थे, लोगों को दावत देते थे 23 मार्च की। और अल्हम्दुलिल्लाह अब हमारी खुशकिस्मती है, हमारे हज साहब के नूरे नजर और तमाम मुरीदीन की दिल की धड़कन और अक्से हजूर गंजे अनायत सरकार कि उनकी सूरत किबला साहबजादा साहब के सूरत में हमें नजर आती है। अल हाफिज़ कारी मोहम्मद उमर नक्शबंदी मुजद्ददी दामतुल बरकातुहुल आलिया, आपने अपने वालिद मोहतरम किबला हज साहब का सिलसिला पाक उसी तरह जारी है सारी। और मेरे हज साहब पाक इनके बारे में ये फरमाया करते, आप छोटे से थे, एक दिन ना आपने मेरे हज साहब पाक ने एक गिलास एक प्याला पानी का भर के आपको दिया तो आपने सारा पी लिया। तो आपने फरमाया उमर ने आज सारा प्याला पी लिया है। उमर के अंदर बड़ा ज़र्फ है, हर चीज के अंदर ज़र्फ जो है जमा करता जाता है। और बचपने में अभी छोटे से थे बिल्कुल, तकरीबन कोई होंगे कोई 1 महीने के, तो मेरे हसा फरमाते आप फरमाते जब मैं लेटता हूँ ना तो उमर मुझे पीट नहीं करता, मैं दूसरी जानिब कमर नहीं कर। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला साहबजादा साहब को सेहत वाली अफियत वाली उम्र खिजरी अता फरमाए, अल्लाह इनका साया देर हम पर कायम व दायम फरमाए। मैंने जो कुरान पाक फुरकान हमीद में से आयात बैयिनात का एक जुज़ तिलावत किया, उसमें अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया अल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, वो लोग जो ईमान लाए और अल्लाह से बेइंतहा मोहब्बत करते, बड़ी शिद्दत के साथ मोहब्बत करते। मेरे आका ने फरमाया कि अल्लाह का जिक्र ऐसा किया करो कि जैसे तुम्हें लोग दीवाना कहे, मजनू कहे, ऐसे बार में तुम अल्लाह का जिक्र किया करो। अल्लाह अकबर। एक वाकया बड़ा प्यारा
अल्लाह अकबर। अल्लाह अपने बंदों को भी आजमाता है, और अल्लाह के बंदे, क्योंकि ये अल्लाह के बंदे के उससे पाक है, उसी मुनासबत से, ठीक है। अल्लाह के बंदे हर वक्त अल्लाह के जिक्र फिक्र में रहते हैं, जरा सा भी अल्लाह के जिक्र से गाफिल नहीं होते वो बंदे। अल्लाह अकबर। सबसे पहले अल्लाह तबारक ताला ने अपने खलील को आजमाना चाहा। खलील दोस्त को कहते हैं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम खलीलुल्लाह, अल्लाह के खलील हैं। जब अल्लाह ने आजमाना चाहा तो अल्लाह ने हजरत जिब्रील को हुक्म दिया, जिब्रील जाओ और मेरे खलील से जरा इम्तिहान तो ले, कि मेरा खलील मुझसे कितना प्यार करता है, मुझसे कितनी मोहब्बत करता है। अल्लाह ने हजरत खलील अलैहिस्सलाम को, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को लातादाद माल से नवाजा था। हजारों की तादाद में आपके पास रेवड़ थे, बकरियों के, ऊंटों के, गांवों के, इस तरह करके बड़े रेवड़ थे उनके पास। हजरत जी बड़ी प्यारी गाल, जिब्रील आते हैं, आकर ना एक कोने पर खड़े होकर कहते अल्लाह। जब आपके कान में आवाज पड़ती है आप जो उठते हैं, जो उठते हैं, इधर देखते हैं, उधर देखते हैं, आप फरमाते कौन है जिसने मेरे रब का नाम लिया है, इतनी मोहब्बत से लिया, कौन है बता तो सही। जिब्रील कहते हैं मैं हूं जिसने अल्लाह का नाम लिया। आपने फरमाया फिर एक दफा ले। तो जिब्रील ने अर्ज की मैं इस तरह नहीं नाम लूंगा, मुझे कोई उजरत चाहिए। आपने फरमाया मेरे पास बड़ा माल है, अल्लाह ने मुझे बड़ा कुछ दिया हुआ है, उसके 3 हिस्से कर लेते, एक आपको दे देता हूं, फिर मेरे अल्लाह का नाम दो। जिब्रील ने फिर कहा ना अल्लाह, और चूम उठे, इश्क और बढ़ने लगा, लज्जत और आने लगी। यही तो बात है, जब शाह का नाम आए तो बंदा चूम उठता है। और जिसके साथ प्यार हो, मन अहब्बा शैयन अज़करा ज़िक्रहु, जो जिसके साथ प्यार करता है उसी का जिक्र करता है। आप जो उठे, आपने कहा फिर एक दफा और क्या? उसने कहा जी वो तो आपने दे दिया, और आपने फरमाया दूसरा हिस्सा भी तू ले ले। तो जिब्रील ने कहा अल्लाह। जब अल्लाह कहा तो आप और जो उठे, आपने फरमाया ऐसा कर, सारा माल तू ले ले, फिर मेरे रब का एक दफा फिर नाम तो ले ले। तो उन्होंने कहा अल्लाह। आपने कहा फिर एक दफा ले ले, मुझे बड़ी लज्जत मिली है, बड़ा सुकून मिला है मेरे रब का नाम सुनकर, एक दफा फिर ले ले। तो जिब्रील ने कहा अब आपके पास देने के लिए कुछ नहीं है। तो आपने फरमाया कि मेरे पास कुछ नहीं है देने के लिए, तेरे पास इतना माल है और तुझे किसी नौकर की तो जरूरत पड़ेगी, किसी खादम की तो जरूरत पड़ेगी, इसे चलाने के लिए, इनकी देखभाल करने के लिए। ऐसा कर तुम मेरे रब का नाम मुझे सुनाता रहे, मैं तेरी खिदमत करता रहूंगा, मैं हर वक्त तेरी खिदमत करता रहूंगा, तुम मेरे रब का नाम मुझे सुनाता रही। तो यही तो बात है, आशिक हर वक्त अल्लाह के इश्क के अंदर, अल्लाह की मोहब्बत के अंदर फना रहते हैं, उनके नूरों में रच चुका होता है अल्लाह की मोहब्बत। अल्लाह अकबर। बात बड़ी प्यारी हज़रत जी। अब देखिए ना, मछली को ना पानी के साथ मवद्दत है, ठीक है ना, पानी उसके नूरों में रच चुका होता है, ऐसा ही है ना? क्यों जी, ऐसा ही है ना? अच्छा, हम मछली को निकालते हैं, उसको साफ करते हैं, उसके पीसेस करते हैं, करने के बाद पका के उसे खा लेते हैं। अब उसके जर्रे हमारे अंदर चले गए हैं, खाने के बाद किस चीज की तलब होती है? क्यों जी? पानी की होती है क्या नहीं होती? यानी अब उसके जर्रात को पानी के साथ इतनी मोहब्बत और मवद्दत है कि वो जिस्म हम खा लेते हैं, उसके जर्रे हमारे अंदर चले जाते हैं। अब वो जर्रे भी वहां पर बैठकर पानी को तलब करते रहते हैं। जो अल्लाह वाले अल्लाह का जिक्र करते रहते हैं, जब वो कब्र में भी चले जाते हैं तो उनका लू लू अल्लाह अल्लाह पुकारता रहता है। अल्लाह अल्लाह पुकारते ही रहते हैं। तो मेरे साहब फरमाते होते थे, कर्मा वाले बाबा जी हर वक्त अल्लाह अल्लाह करते ही रहते हैं। उनके पास कोई बुजुर्ग आए ना मेरे साहब पाक के पास, तो कहते हैं हुजूर हम तो लतीफे जारी करते हैं। आपने फरमाया तुम लतीफे जारी करते हो, हम लू लू जारी कर देते हैं, हम तो लू लू जारी कर देते हैं। ये अल्लाह वाले जो है अल्लाह के जिक्र में बड़े फना। अल्लाह अकबर। आखिरी बात अल मुख्तसर
کہ اللہ والے جب اللہ سے محبت کرتے ہیں نا تو بے انتہا کرتے ہیں. کشف المجوب کے اندر داتا حضور نے لکھا ہے کہ بنی اسرائیل میں سے ایک شخص تھا جو ایک غار کے اندر بیٹھ کر 70 سال سے اللہ کی عبادت کر رہا تھا. 70 سال سے اللہ کی عبادت کر رہا تھا. حضرت جی جب جاتا نا تو درمیان میں ایک چٹان آتی, اسے وہ چٹان عبور کر کے وہاں پہ غار تک پہنچنا پڑتا تھا. بوڑھا ہو چکا تھا. ایک دن دل کے اندر خیال آیا کاش یہ چٹان نہ ہوتی, میں آسانی سے چلا جاتا اور جا کر اللہ کی عبادت کر لیتا. تو میاں صاحب کی کیا فرماتے ہیں, آپ نے فرمایا جی عدل کریں تھے تھر تھر کمن اچیاں شانہ والے, یہ فضل کریں تھے میں بخشے جان منہ کالے. اللہ جدو پکڑن تے آوے تے بڑیاں بڑیاں نو پکڑ لیندا تے جے معاف کرن تے آوے تے چھوٹیاں چھوٹیاں تے مہربانیاں کر دیندا. کیوں حضرت جی مہربانیاں کر دیندا, وہ بڑا رحیم اور کریم بھی ہے, کرم بڑا کردا ہے. اللہ اکبر. رب نے فرمایا اے میرے بندے میری بنائی ہوئی چیز تے تو انگلیاں اٹھانا, میں جویں بنایا صحیح بنایا ہے. اللہ نے اس وقت نبی دی طرف پیغام بھیجا, جاؤ جا کے تو میرا پیغام دیو کہ اسی تیری 70 سال دی عبادت ضائع کر دیتے. اللہ کے نبی وہاں پر پہنچے غار میں المختصر, وہ اللہ کا بندہ بیٹھا ہوا اللہ اللہ کر رہا تھا. جب گئے تو انہوں نے دیکھ کر کھڑے ہوئے استقبال کیا, بٹھایا. آپ کون؟ کہا میں اللہ کا نبی ہوں. کہا آپ اللہ کے نبی ہیں؟ کیا حکم ہے اللہ کے نبی؟ کہا اللہ کا پیغام لے کر آیا. وہ جوں اٹھا کبھی ادھر جا رہا ہے کبھی ادھر جا رہا ہے, دیوانہ وار خوشیاں منا رہا ہے کہ اللہ نے آپ کو میرے پاس بھیجا ہے. کہ ہاں اللہ نے مجھے تیرے پاس بھیجا ہے. وہ بڑا خوش ہے, کبھی جھومتا ادھر جاتا ہے کبھی جھومتا ادھر جاتا ہے. اللہ کے نبی جلال میں آگے آپ نے فرمایا سن تو صحیح اللہ کا پیغام کیا ہے. نے کہا اللہ کا کیا پیغام ہے؟ کہ اللہ نے فرمایا ہے ہم نے تیری 70 سال کی عبادت کو ضائع کر دیا. پھر وہ خوش ہے, اللہ کا بندہ پھر خوش ہے, کبھی جھومتا ادھر جاتا ہے کبھی جھومتا ادھر جاتا ہے, بڑا خوش ہو رہا ہے. اللہ کے نبی جلال میں آ جاتے, آپ نے فرمایا تو خوش ہو رہا ہے, یہاں پہ تو رونے کی بات ہے. اللہ کی بارگاہ کے اندر گڑ گڑاتا, اپنی اس گناہ کی معافی مانگتا, توبہ کرتا, اور تو پھر اسی طرح. کہا اللہ کے نبی بندے کا کام ہے بندگی کرنا, مالک کا کام ہے قبول کرنا, کرے یا نہ کرے اس کی مرضی. لیکن سب سے بڑی بات تو یہ ہے, اور میرے یار نے مجھے یاد تو کیا ہے نا, اور میرے یار نے اپنی نگاہ میں تو رکھا ہے نا, مجھے اپنے یار نے توجہ میں تو رکھا ہے نا, اور بس میرے لیے یہی ہے کہ میرے رب نے مجھے یاد تو کر لیا ہے, میرے لیے یہی سب کچھ ہے. اللہ اکبر. جب یہ محبت رب نے دیکھی نا, کہ رب کو پہلے بھی پتا تھا لیکن رب اپنے بندوں کو آزماتا ہے, دیکھتا ہے. جب یہ دیکھی نا والہانہ محبت, تو اللہ نے اس نبی کی طرف پھر پیغام بھیجا. اللہ نے فرمایا اس کو میرا پیغام سنا دو, ہم نے تیرے 70 سال کی عبادت بھی قبول کر لی ہے, ہم نے تمہاری وہ بھی خطا قبول کر لی ہے, اور تمہاری اس محبت کو دیکھ کر ہم نے تمہیں انعام بھی دے دیا. وہ انعام سنے نسبت والے, کہ اللہ کے بندے جب اللہ کے بن جاتے ہیں تو اللہ ان پر کیا کرم کرتا ہے. اللہ نے فرمایا اے میرے نبی اس کو پیغام دے دو کہ تو اتنا والہانہ مجھ سے محبت کرتا ہے, پیار کرتا ہے, یہ سن لے کہ میں تجھے بھی بخش دوں گا, اور جس کی طرف تو نگاہ کرے گا, جس کی طرف تو توجہ کرے گا, جس کی طرف تو جو ہے اشارہ کرے گا, اور جس کی تو سفارش کرے گا, ہم اس کو بھی بخش دیں گے, ہم اس کو بھی بخش دیں گے. یہی تو ہے, ہم اللہ والوں کے ساتھ کیوں لگتے ہیں, اللہ والوں کی نسبت کیوں پکڑتے ہیں, اللہ والوں کے دامن کو کیوں پکڑتے ہیں. کل قیامت کے دن اللہ والے جب نگاہ کریں گے تو اللہ کرم فرما دے گا, ان کے صدقے کرم فرما دے گا اللہ. تو اس وجہ سے اللہ والوں کے دامن کو پکڑو تو اللہ تعالیٰ تم پر بھی کرم فرما دے گا, اللہ تم پر بھی رحمتیں فرما دے گا. اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے بزرگوں کے دامن کو پکڑنے کی. میں اسی لیے کہتا ہوں اللہ بے دروں کو در عطا فرما دے. اللہ تعالیٰ سب کو اپنی سب پر رحمتیں. ماشاءاللہ ہمارے دوست بزرگ کتنے پیارے پیارے چہرے, حاجی اکرم صاحب ہیں, اللہ رکھا انصاری صاحب, قاری غلام سود صاحب, حاجی عدنان صاحب, اور قاری غلام سود صاحب, عارف صاحب ہے, سارے جتنے بھی دوست احباب ماشاءاللہ. قاری مقصود صاحب ہیں ماشاءاللہ, رضوان مدنی صاحب ہیں ماشاءاللہ,
माशाअल्लाह। अल्लाह ताला इन सबको अजर अज़ीम अता फरमाए।